अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हिस्ट्री ऑफ किंगडम में खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी की दास्तान हयात किस्त नंबर 5। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। अल्मास बेग और संजर अलब खां का ख्याल था कि अलाउद्दीन ने एक फाश गलती की है। इसे सुल्तान की आंखों से पर्दे हटा देने चाहिए थे। इसे इस नादिर मौका पर दोबारा आना मुश्किल है। अलाउद्दीन देर तक इनके पुरखुरूस मशवरे तहम्मुल से सुनता रहा और जब सब कुछ कह चुके तो एक इंगड़ाई लेके बोला, समझने की कोशिश करो कि हमने ये मौका क्यों खो दिया। हम महाबानो और मलका जहां को इतनी आसानी से मरने नहीं देंगे कि सिर्फ इनका सर इनके बदन से अलहदा कर दिया जाए। मलका जहां से हमारा तवील झगड़ा है इतनी जल्दी कैसे ख़त्म कर दिया जाए। हम नाख्वानदा होने के बावजूद जिंदा हैं। हम क्या हैं ये बताने के लिए हमें उसे ज़िंदगी में उस्तार देनी होगी। वैसे मलका जहां इन तलख तजर्बों के बाद अब शायद हमारे आइंदा मंसूबों के दरमियान हायल होने की कोशिश नहीं करेगी। कुछ दिनों तक हम अपने कदम आज़ाद माहौल में जमा सकते हैं और अपनी पुश्त मजबूत कर सकते हैं। अल्मास बेग और संजर अलब खां अलाउद्दीन की दलीलों से मुतासिर नहीं मालूम होते थे, मगर यह अलाउद्दीन का सिर्फ सियासी तनाज़ा ही नहीं, मलका जहां और माबानों से उसके बास कल्बी इख्तलाफात भी थे, जो अल्मास बेग और संजर अलब खां को इतनी शिद्दत से महसूस नहीं हो सकते थे जितने अलाउद्दीन को करबो अज़ियत में मुब्तला किए हुए थे। अलाउद्दीन अपने आखिरी मंसूबे की तकमील तक मलका जहां की दस्तक से ज़्यादा दूर रहना चाहता था। दिल्ली के तख्त के उसूल के लिए जलालुद्दीन के आखिरी लम्हे तक एतमाद ज़रूरी था। वो एक एक कदम अपने मंसूबे के मुताबिक उठा रहा था। अगर वो मलका जहां को दरम्यान से हटा देता तो सुल्तान उसकी मौत के बाद अलाउद्दीन से ज़्यादा मोहताज हो जाता। वो और सुल्तान आमने सामने होते, ये अच्छी बात नहीं होती। सुल्तान के तजब्जुब की कैफियत खत्म हो जाती और बात के किसी मरहले पर उसे मलका जहां के अंदेशे याद आते तो वो अलाउद्दीन के बारे में कोई भी इंतहा पसंदाना फैसला कर सकता था। अलाउद्दीन मुतअद्दिद बार सुल्तान को भी बावर करा चुका था कि मलका जहां उसे नापसंद करती है, इसके वजूद से उसे नफरत है। चुनांचे जब मलका जहां सुल्तान को अलाउद्दीन के बारे में वरगलाने की सही करती तो सुल्तान कोई खास तवज्जो नहीं देता, क्योंकि इसे मलका जहां और अलाउद्दीन के दरमियान तकद्दुर और नाचाकी का इल्म था। वो मलका जहां की तरफ से मुंतकिल की जाने वाली किसी भी इत्तला पर मशकूक रहता था। अलाउद्दीन जोश और बुलबुले से पहले कड़े गया। वहां इसने अपने सिपाहियों को इकट्ठा किया और मैदान अमल में उतर आया। इसकी फौजें दंदनाती हुई भैलसा के नजदीक आ गई। फिर तबले जंग बजा। आंधी और तूफान की तरह इसने भैलसे पर यलगार की और मैदान जंग में लाशों का अंबार लगाता हुआ भैलसे के खजाने तक पहुंच गया। राजा पाल सिंह के खजाने के हीरे जवाहिर और सोने चांदी पर कब्जा करके इसने सुल्तान की खिदमत में रवाना कर दिए। इनाम के तौर पर अवध की हाकमियत भी उसे दे दी गई। भैलसे की शानदार फतह के बाद दिल्ली के दरबार में अलाउद्दीन का नाम एहतराम से लिया जाने लगा था। हालांकि पहले इसके जिक्र को खास अहमियत नहीं दी जाती थी। भैलसा के बाद अलाउद्दीन ने इर्द गिर्द की छोटी छोटी रियासतें खत्म करके अपनी फतूहात आगे बढ़ाई। दिल्ली से आने के बाद मुसलसल सरगर्म अमल रहा और इसका ज्यादा वक्त मंजिलें तय करते हुए गुजरा। अलाउद्दीन हर लम्हे अपनी तारीखी अजमत से करीब हो रहा था। इसके वफादार दोस्त और भाई हर मामले में इसके मुशीर थे। पे दर पे कामयाबियों से अलाउद्दीन के यहाँ बर्तरी का एहसास जागजी हो गया। वो समझता था कि इसे गैबी ताकतों की हमायत हासिल है और इसका दिमाग आम आदमी से बड़ा है। वो अपनी गैर मामूली सलाहियतों के अलावा बाज मावरे खसूसियात का भी आमिल है। अपनी तमाम ज़हनी जिस्मानी आसूदगियों और सरशारियों के बावजूद अलाउद्दीन एक नाआसूदा शख्स था। लूटा पटासा कोई शख्स, शायद कोई दिन, कोई रात, कोई शाम ऐसी गुजरती हो जब इसे चंद्रावती याद ना आती हो। जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे, चंद्रावती इसके दिलो दिमाग में पेवस्त होती जा रही थी। वो इसके हुस्न की तारीफ में फारसी अशार गुनगुनाता और पर्दा तन्हाई में लेटा इसके बारे में सोचता रहता। अल्मास ने कई बार अपने भाई की कैफियत देखी। वो बैठे बैठे गुम हो जाया करता था, अशार गुनगुनाने लगता था, रातों को जागता है, रक्स व सरूद की महफिलों में भी कम दिलचस्पी लेता है। बस उसका काम आगे कूच का हुक्म देना और इलाके फतह करना रह गया है, या फिर सोचते रहना। अल्मास बेग को क्या मालूम था कि इसका भाई एक पसपा, एक शिकस्त खुर्दा, एक जख्मी शख्स है। वो एक नदीदा आग में घिरा हुआ है। रफ्ता रफ्ता चंद्रावती का हिला कुछ इस तरह उस पर मुसल्लत हुआ कि कड़े और अवध की हुक्मरानी से उसे कोई दिलचस्पी नहीं रही। वो देवगिरी जाके चंद्रावती से मिलना चाहता था, लेकिन देवगिरी जाना आसान काम नहीं था। देवगिरी एक मशहूर रियासत थी, गो के इसके पास खासी बड़ी तादाद में फौज थी और जरो जवाहिर से मामूर खजाने थे। इसे सुल्तान का एतमाद हासिल था, लेकिन दिल्ली से 700-800 मील दूर देवगिरी पर हमलावर होने की इजाज़त अलाउद्दीन को सुल्तान कैसे देता।
علاؤدین نے اسی لیے سلطان کو دیوگری پر چڑھائی کے ارادے کے ضمن میں کچھ نہیں لکھا اور خود ہی منصوبے بناتا رہا۔ پھر اس نے ایک دن سلطان کو چندیری کا احوال کچھ ایسے مؤثر پیرائے میں لکھ بھیجا کہ اسے چندیری پر حملہ کرنے کی اجازت مل گئی۔ وہ اگر دیوگری کے بارے میں لکھتا تو سلطان اجازت دینے میں تعامل کرتا، اور ملکہ جہاں کا یہ خیال بھی سلطان کو چکا سکتا تھا کہ شاہی فوجوں کی مدد سے علاؤدین دکن میں اپنی آزاد ریاست قائم کرنا چاہتا ہے۔ جیسے اسے چندیری فتح کرنے کی اجازت ملی، اس نے ظفر خان، الغ خان، الماس بیگ اور سنجر علب خان اپنے چاروں سرفروشوں اور 7,000 سواروں کو کوچ کا حکم دیا، لیکن ان کے گھوڑوں کا رخ چندیری کی طرف نہیں تھا۔ وہ دکن میں دیوگری کی طرف اونچے پہاڑ، تیز رو دریا اور گھنے جنگل عبور کرتے ہوئے بڑھنے لگے تھے۔ علاؤدین کو ہوش نہیں تھا کہ وہ سلطان جلال الدین خلجی کو اپنی اس سرکشی کا کیا جواب دے گا۔ اس کی نظروں میں بس چندراوتی اس کی منزل تھی، چندراوتی جس کے حسن کا شہرت دور دور تک پھیلا ہوا تھا، اس کی پاروتی جو اپنے شیو شنکر کا انتظار کر رہی ہوگی۔ چندراوتی کی مالا علاؤدین کے گلے میں تھی، جو اسے تلقین کرتی رہتی تھی کہ جلدی کرو، آگے بڑھو اور چندراوتی کو اپنی باہوں میں لے لو۔ راستے میں کسی ریاست کے فوجی دستے نے مزاحم ہونا چاہا تو علاؤدین کو انہیں خاموش کرنے کے لیے مجبوراً اپنے حوصلہ مند سپاہیوں کو اشارہ کرنا پڑا، ورنہ عام طور پر وہ یہ کہتا ہوا گزرتا رہا کہ دلی کے سلطان جلال الدین خلجی کا ایک اہم پیغام لے کر دیوگری جا رہا ہے، اور ظاہر ہے 7,000 افراد کی معمولی فوج سے دیوگری جیسی ریاست فتح نہیں کی جا سکتی تھی۔ دو راستوں میں مختصر پڑاؤ ڈالتے اور تازہ دم ہو کے دیوانہ وار اپنی منزل سے قریب کرتے رہے، تائیں کہ دوسرے مہینے کی آخری تاریخوں میں وندھیا چل کے پہاڑوں سے اتر کر دریائے تاپتی کے کناروں تک آ پہنچے۔ یہاں انہوں نے ڈیرا ڈال دیا۔ 10-12 میل دور دیوگری کا دیو ہیکل قلعہ اونچی پہاڑی پر واقع تھا۔ نیچے پہاڑی کے دامن میں دور دور تک ایک بستی پھیلی ہوئی تھی۔ رات کا وقت تھا، انہوں نے اپنے خیمے زمین پر نصب کر لیے تھے۔ دریائے تاپتی کے کنارے ان کے گھوڑے سستا رہے تھے۔ علاؤدین نے کسی تاخیر کے بغیر اپنے جاسوسوں کو بستی میں سرایت ہو جانے کا حکم دیا تاکہ وہ جنگی حکمت کی ضروری معلومات فراہم کریں۔ اس کا سبز مخملی خیمہ دریا کے کنارے بے شمار خیموں کے ساتھ علیحدہ نظر آ رہا تھا۔ یہ نظارہ بہت دلکش تھا۔ وہ تنہا دریا تاپتی کے کنارے چہل قدمی کرتا ہوا آگے نکل گیا۔ چاند کی ٹھنڈی کرنیں تاپتی کے نرم دھاروں میں کانپ رہی تھیں۔ سنہرے پانی میں چاند کی لرزشیں اسے بڑی بھلی لگی۔ وہ اس کے منظر کے حسن میں ڈوب کر رہ گیا۔ فضا میں ایک سوندھی سوندھی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے ہی وہ چندراوتی کے جسم سے پھوٹ رہی ہو۔ ساری عمر اس نے ایک سپاہی کی زندگی بسر کی تھی، اور صبح وہ اپنی زندگی کے سب سے ہولناک مارکے سے نبرد و آزما ہونے والا تھا، لیکن اس وقت وہ ہر طرف سے بے نیاز ہو کے تاپتی کا سنہرا پانی دیکھ رہا تھا۔ یکا یک اس نے اپنا لباس اتارنا شروع کر دیا۔ صرف چندراوتی کی مالا اس کی گردن میں رہ گئی۔ وہ پانی میں اتر گیا اور دیر تک وہیں ڈوبا رہا۔ شاید اس طرح وہ اپنے اعصاب کو سکون پہنچانا چاہتا تھا کہ 12 میل کے فاصلے پر چندراوتی کا گھر تھا۔ اس فاصلے نے اسے بے حال کر رکھا تھا۔ اب اسے چند ساعتوں کی تاخیر بھی گوارا نہیں تھی۔ چندراوتی اپنے شیو شنکر کو اچانک دیکھے گی تو کیا کہے گی؟ علاؤدین پر خوبصورت خیالوں کی یورش تھی۔ اسے یہ کسک بہت مرغوب لگی کہ اس کسک میں ایک مٹھاس تھی، یادوں کی ان چٹکیوں میں مزاجہ تھا، اس درد میں ایک لذت موجود تھی، اور یہ نشہ ایسا تھا کہ علاؤدین نے اس سے پہلے ایسی شراب نہیں پی تھی۔ جی چاہتا تھا اور چٹکیاں بھری جائیں اور شراب پی جائے۔ علاؤدین خود کو اور ستانا چاہتا تھا، مگر اسے آئے ہوئے خاصی دیر ہو گئی تھی۔ دریا کے سنہرے پانی میں خوب سیر ہو کے وہ باہر نکل آیا، جسم لباس سے آراستہ کیا اور اپنے پڑاؤ کی طرف واپس ہونے لگا۔ راستے میں الغ خان اور چند سواروں سے مٹ بھیڑ ہو گئی۔ الغ خان علاؤدین کو ڈھونڈتا اس طرف آ نکلا تھا۔ اس نے شکوہ کیا کہ وہ کسی کو اطلاع دیے بغیر تنہا اس اجنبی زمین پر سیر کرنے کے لیے کیوں نکل گیا۔ الغ خان علاؤدین کا دوست تھا۔ اس طرز تخاطب پر علاؤدین نے اس کے گھوڑے کی باگیں کھینچ کے اسے نیچے اتار لیا اور محبت سے گلے لگایا، حالانکہ وہ اس طرز تخاطب کا عادی نہیں تھا، مگر اس وقت علاؤدین پر اداس چھایا ہوا تھا۔ اس کا لہجہ بھی نرم تھا اور وہ خلاف معمول آہستہ آہستہ دیوگری کی جنگ کے متعلق الغ خان سے گفتگو کر رہا تھا۔ علاؤدین کی اس تبدیلی پر الغ خان حیرت سے اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ خیموں کی اس بستی میں خاصی چہل پہل تھی، جگہ جگہ آگ جل رہی تھی اور کھانے پک رہے تھے۔ سپاہی ایک دوسرے سے چہلے کر رہے تھے اور نغمہ سرائی میں مصروف تھے۔ علاؤدین الغ خان کے ساتھ اپنے خیمے میں داخل ہو گیا، مگر ابھی اپنے بستر کے نزدیک پہنچا تھا کہ ٹھٹک کر رک گیا۔ اس نے گہری سانس لی اور چند ثانیوں کے توقف کے بعد الغ خان سے پوچھا، ہمارے خیمے پر کون کون سے پہرے دار تعینات ہیں؟ الغ خان علاؤدین کا مزاج شناس تھا، جس بھی ہو کے کہنے لگا، غلام سمجھا نہیں، آقا کا اشارہ کس طرف ہے؟ ہم پوچھتے ہیں کہ کون کون یہاں پہرا دے رہا ہے؟
अलाउद्दीन ने मुश्तिल होकर कहा। हस्बे दस्तूर वही जानिसार जिनकी वफादारी हर शक व शुबे से बाला है, इमरान बेग, मलक सादुल्ला और नज़ीर खान। अलग खान ने अटकते हुए कहा, क्या तुम यहाँ किसी अजनबी की बू सूंघ रहे हो? जी। अलग खां की नजरें खैमे का तवाफ करने लगी। उसने अपना खंजर फुर्ती से संभाल लिया। गुलाम को समझा नहीं। अलग खां ने आजिज़ी से कहा, हमारे वफादार गुलामों की मौजूदगी के बावजूद हमारा एक मेहमान बिला इजाज़त यहाँ दाखिल हो गया है। इसका मतलब है देवगरी में मारका दिलचस्प रहेगा। ये बहादुरों की जगह मालूम होती है। अलाउद्दीन बुलंद आवाज में अलग खां से मुखातिब था। अलग खां, तुम जा सकते हो, खैमे से पहरेदारों को भी हटा दो। लेकिन मेरे आका, अलग खां ने खूबसूरत आवाज में कहा, तुमने सुना नहीं अलग खां? अलाउद्दीन ने इस बार नर्म लहजे में कहा, अपने मेहमान का एहतराम हम पर वाजिब है। चाहो तो तुम खैमे के बाहर हमारा इंतजार कर सकते हो। आखिरी जुमला अलाउद्दीन ने इतने हुक्म अंदाज में कहा कि अलग खां चुपचाप निकल गया। अलाउद्दीन अब बिस्तर पर इत्मीनान से बैठ गया था। इसने अपना खंजर निकालकर इसे तोला और पुर्तगाल लहजे में बोला, देवगरी के मोअज़्ज़ज़ सिपाही बाहर आ जाओ। तुम देख सकते हो कि हम बिल्कुल खाली हाथ बैठे हैं और तुम्हारे हाथ में खुला खंजर है। बेहतर है कि हमारे दरमियान बुज़ुर्गों की तरह कोई फैसला ना हो। हम तुमसे लड़ना चाहते हैं। हमारे हुक्म के बगैर यहाँ कोई नहीं आएगा। हम तुम्हारे मुंतज़िर हैं। औरतों की तरह हमला करना किसी बहादुर सिपाही को ज़ेब नहीं देता। हम तुम्हारा जिस्म उस वक़्त बर्छियों से छेड़ सकते थे जब हमारी उकाबी नज़रों ने पर्दे की सरसराहट देखी थी और हमारी तेज तर कुव्वत शामा ने यहाँ किसी अजनबी की मौजूदगी का एहसास दिलाया था। अलाउद्दीन को मजीद कुछ कहने की जहमत नहीं हुई। काले रंग घुटे हुए जिस्म का एक तनुमंद नौजवान अपने एक हाथ में खंजर लिए तेज से बाहर निकला और जस्ट लगा के अलाउद्दीन के सीने पर खंजर तराजू ही करना चाहता था कि इसी लम्हे अलाउद्दीन की लात इसके सीने पर पड़ी और वो जमीन से उठकर दूर जा गिरा। अलाउद्दीन ने बढ़कर इसका खंजर बरदार हाथ गिरफ्त में लेने की ताक में था कि सिपाही ने हैरतअंगेज फुर्ती से उठकर पैंतरा बदला और जवाबन एक लात अलाउद्दीन के चेहरे पर मारी। अलाउद्दीन को यह सारा खैमा चकराता हुआ महसूस हुआ। इससे पहले कि वो संभलता, सिपाही से फर्श पर गिरा चुका था और खंजर वाला हाथ बुलंद करके आखिरी वार करना ही चाहता था कि अलाउद्दीन ने खंजर वाले हाथ की कलाई पकड़ ली। चटाक से एक आवाज आई। सिपाही ने दर्द कर्ब से एक फ्लशकाफ चीख मारी और धोरा हो गया। इसका खंजर अब अलाउद्दीन के हाथ में था और वो इसके बराबर खड़ा हुआ सादगी से कह रहा था, हम तुम्हें एक हमले की इजाजत और देते हैं। लेकिन सिपाही की दर्दनाक चीखों से पूरा खैमा गूंज रहा था। अलाउद्दीन इसके शाने पर हाथ रखते हुए हमदर्दी से कहा, शायद तुम्हें बहुत तकलीफ हो रही है। तुम्हारा ताल्लुक राज दरबार से मालूम होता है। यकीनन तुम देवगरी के अहम आदमी होगे। तुम्हारे लिबास, गले की मालाओं और जुरूत बहादुरी को देखकर ही अंदाजा होता है। हम तुम्हारा नाम जानने के मुश्ताक हैं। सिपाही फर्श पर गोश्तबंदे कुर्बानी की तरह तड़प रहा था। इसने अलाउद्दीन के इसरार पर झिझकते अटकते अपना नाम बताया, कुमार नगी। कुमार नगी, अलाउद्दीन हैरत से दोहराया, महाराणा कान्हा का भाई। कुमार नगी ने चीखते हुए सर हिलाया। हम समझते थे कि कोई बहादुर शख्स ही इस तरह हमारे खेमे में दाखिल हो सकता है। मामूली सिपाही जुर्रत नहीं कर सकता। अलाउद्दीन ने तमकनत से कहा, तुम्हारी चीखें में गरा गुजर रही हैं। इस दर्द का एहसास तुम्हें पहले होना चाहिए था जब तुमने यहाँ आने का अज़म किया था। फिर इसने अलग खां को आवाज़ दी, अलग खां। अलग खां जैसे इस आवाज़ का मुंतज़िर था, हुक्म सुनते ही खेमे में दर आया। अलग खां, कुमार नगी को यहाँ से ले जाओ और हमारे उन पहरेदारों को सुपुर्द कर दो जिनकी गफलत के सबब ये बेवकूफ़ शख्स हमारे खेमे के अंदर दाखिल होने में कामयाब हो गया। इसे मालूम नहीं था कि हम खुद पर कितना एतमाद करते हैं, हमारे हवास कितने तेज़ हैं और हम चंद हज़ार फौज लेकर क्यों देवगरी पर यलगार के इरादे से आगे हैं। अलग खां, हुक्म दो कि पहरेदार इसकी तमाम हड्डियां जिस्म से अलहदा कर दे, मगर इसकी चीखें हमारे कानों तक नहीं पहुंचनी चाहिए। पहरेदार कुमार नगी का जख्मी जिस्म खींचते हुए खेमे से बाहर ले गए तो अलग खां ने अदब से पूछा, गुलाम बचपन से आपके साथ है, आपको खेमे में घुसते ही कैसे इल्म हो गया कि एक नौजवान यहाँ छुपा हुआ है? अलाउद्दीन उस वक्त गहरी सोच में डूबा हुआ था। चौंक कर बोला, अलग खां, हमने अपने खेमे में एक अजनबी बू सूंघ ली थी। जैसे हम अंदर दाखिल हुए हमें यहाँ की फिजा कुछ बदली बदली से महसूस हुई। हमारे शुबे की तस्दीक उस वक्त हुई जब हमने एक जगह पर्दे हिलते देखे, फिर हम सब कुछ समझ गए। मोहतरम आका, आपकी रफाकत हमारे बाइस से फख्र है। अलग खां ने मुसरत से कहा, बिलाशुबा आपको हिंदुस्तान का बादशाह होने का हक पहुँचता है। जवाब में अलाउद्दीन ज़ेर लब मुस्कुरा दिया। दूसरी सुबह अलग खां, संजर अलब खां, जफर खां और अलमास बेग अलाउद्दीन के खेमे में पहुंचे तो वो सजदे में गिरा हुआ था। इसके चारों दोस्त इंतजार करते रहे। जब वो इबादत मुकम्मल कर चुका तो अपने साथियों के साथ खेमे से बाहर आ गया
کماندار کو تیر لانے کا حکم دیا گیا۔ علاؤالدین نے اپنی نگرانی میں خصوصی کمان تیار کرائی تھی۔ یہ کمان اسی طرز کی تھی جس کا ذکر رامائن میں ہے کہ رام چندر جی نے سیتا کو جیتنے کے لیے ایک مخصوص قسم کی کمان اٹھائی تھی۔ اس کمان کا تیر عام تیروں سے 1.5 گنا بڑا ہوتا تھا اور علاؤالدین کے سوا کوئی شخص اسے چلا نہیں سکتا تھا۔ پھر علاؤالدین نے لشکر کو بستی سے کچھ اور قریب ہونے کا حکم دیا اور الماس بیگ کو ہدایت کی کہ راجواڑہ کے 4 آدمی گرفتار کر کے فوراً لائے جائیں جو کمارنگی کی لاش مہارانا کانا کے محل تک پہنچا سکے۔ حملے کا آغاز ہماری طرف سے نہیں ہوگا، ہم کانا کے اگلے قدم کا انتظار کریں گے۔ علاؤالدین اپنے نائبوں کو مختلف ہدایات دے رہا تھا۔ لشکر راجواڑہ کی بستی سے کچھ اور قریب ہو گیا اور علاؤالدین نے اپنا مخصوص تیر چلے پر رکھا اور پوری طاقت سے بستی کی طرف پھینک دیا۔ ایک تیز رفتار نیزہ تھا کہ ہواؤں کو رد کرتا اور بستی کی طرف اڑنے لگا تھا۔ اس طرح کوئی کسان اپنے کھیتوں کو پانی دے رہا تھا کہ دفتن اس کی نگاہ آسمان پر اڑتے ہوئے ایک نیزے پر پڑی۔ وہ دہشت ناک چیخ مار کر وہیں گر پڑا۔ نیزہ بہت دور جا کے ایک کھیت میں گر گیا تھا۔ کسان نے اٹھ کر بھاگنا شروع کر دیا، ہانپتا کانپتا اس کھیت میں پہنچا جہاں نیزہ آدھے سے زیادہ زمین میں گڑا ہوا تھا۔ اس دوران دوسرے کسان بھی آسمان پر اڑتا ہوا وہ عجیب و غریب نیزہ دیکھنے کے لیے جمع ہو گئے تھے۔ انہوں نے زمین کھود کر نیزہ باہر نکالا اور یہ دیکھ کر حیرت میں پڑ گئے کہ یہ نیزہ اٹھانا ایک آدمی کی طاقت سے باہر تھا۔ بستی میں دیکھتے دیکھتے یہ خبر عام ہو گئی۔ 2 آدمی نیزہ اٹھائے مہارانا کانا کی طرف چلے۔ سینکڑوں آدمی خوف سے لرزتے ہوئے ان کے ساتھ ہو گئے۔ ان کا خیال تھا کہ دیوتا اس بستی سے ناراض ہو گئے ہیں، یہ عذاب کی علامت تھی، اب نہ جانے راجبارہ پر کیا طوفان آنے والا ہے۔ بستی کے لوگ محل کے قریب پہنچے تو وہاں پہلے سے کوہرام مچا ہوا تھا۔ اپنے بھائی کمارنگی کی لاش مہارانا کانا کے سامنے پڑی تھی۔ تیر دیکھ کے وہ اور بھی بدحواس ہو گیا۔ اس نے گھبراہٹ میں بستی کے لوگوں کو اطمینان دلانے کی کوشش کی کہ صبر و استقامت سے آنے والے خطروں کا مقابلہ کریں اور دیوتاؤں سے پرارتھنا کریں کہ وہ ہمیں क्षमा کر دیں۔ کانا کے پیغام میں عزم مفقود تھا، بے یقینی جھلکتی تھی۔ اس نے ہجوم کا رد عمل جاننے کی بھی جرات نہیں کی کہ وہ مطمئن ہوا ہے نہیں۔ یہ کہہ کر اس نے فوراً گھوڑا تیار کرنے کا حکم دیا۔ راجبارہ دیگری کی ایک بادگزار ریاست تھی اور مہاراجا رام دیو سے راجبارہ کا یہ سمجھوتا تھا کہ اگر کسی نے بستی پر حملہ کیا تو راجا اپنی بے انداز فوجی طاقت سے اس کا بچاؤ کرے گا۔ معزز سامعین حضرات، علاؤالدین کی داستان ابھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔ اللہ حافظ۔